अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं एक फ्रेंचाइज ब्रोकर हूँ और आज हम बात करेंगे फ्रेंचाइज बिजनेस और रेगुलर बिजनेस, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। पहले हम बात करते हैं फ्रेंचाइज बिजनेस। फ्रेंचाइज बिजनेस क्योंकि अब बहुत ज़्यादा फ्लिपेबल बिजनेसेस होते हैं, मसलन आप इसको डेवलप करते हैं और इसको आप फ़ौरन सेल भी कर सकते हैं। जब आप इसको मार्केट में लॉन्च करते हैं तो कंपनीज जो इसकी फ्रेंचाइज ओनर हैं वो भी आपसे बाय बैक कर सकते हैं। तो ये हाईली फ्लिपेबल बिजनेसेस हैं, जबकि आम जो बिज़नेस है उनको सेल आउट करना एक प्रॉब्लम बन जाता है। दूसरा ये है कि ये इसमें आप अपना एसेट्स जो है बिल्टअप करते हैं और इसमें आपको ट्रेनिंग मिलती है, सपोर्ट मिलती है और ये तमाम चीज़ें जो हैं आपके बिज़नेस बिल्डअप में हेल्प करती हैं। जबकि रेगुलर बिज़नेस में ऐसी चीज़ें नहीं होती, क्योंकि वहाँ पे ना ट्रेनिंग का सोर्स होता है, ना टेक्नोलॉजी का सोर्स होता है, ना आपको प्रॉपर ट्रेनिंग का सोर्स होता है। इसलिए ये बिजनेसेस फ्रेंचाइज बिजनेस ज़्यादा कामयाब हो जाते हैं। दूसरा ये है कि इसमें आप अच्छे एम्प्लॉयज़ अगर फ्रेंचाइज बिजनेस में हायर करते हैं, क्योंकि एक सेट ऑफ टेक्नोलॉजी होती है, एक प्रोसीजर्स होते हैं, सिर्फ उनको फॉलो करना होता है, तो ये एक बहुत अच्छा पैसिव इनकम का सोर्स बन जाते हैं अगर आप अपने एम्प्लॉयज़ को प्रॉपरली ट्रेन करते हैं। तो इसमें ओनर जो है अपने आप को फ्री फील करता है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के हवाले से। दूसरा, अब हम बात करेंगे कि फ्रेंचाइज बिजनेस की सक्सेस रेट क्या है और रेगुलर बिजनेस की सक्सेस रेट क्या है। उसमें ये है कि 92% जो फ्रेंचाइजेज़ हैं वो अपने पहले साल में कायम रहती हैं और काम करती रहती हैं। 85% जो हैं अगले 5 साल में रहती हैं। ओनली आप ये कह लें कि तकरीबन 15% के करीब चांसेस होते हैं कि वो आपकी बिजनेसेस बंद हो जाएं, लेकिन ये आमतौर पे चलती रहती हैं। एज़ कम्पेयर टू रेगुलर बिजनेस जो अमेरिका के अंदर जो डाटा जो इकट्ठा हुआ है उसके मुताबिक ऑलमोस्ट जो 25% बिजनेस हैं वो अपने पहले 1 साल के अंदर जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और अगले 5 साल के अंदर 30% से ज़्यादा बिजनेसेस बंद हो जाते हैं। और इस हवाले से देखा जाए तो सक्सेस रेट जो है आपका फ्रेंचाइज बिजनेस का बहुत ज़्यादा होता है। उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि फ्रेंचाइजीज बिजनेस क्यों कामयाब होते हैं, उनकी रीजंस क्या हैं, उसमें एक तो ये होता है कि ऑन गोइंग गाइडेंस आपको मिलती रहती है फ्रॉम द डे फर्स्ट, क्योंकि ये इनके स्ट्रॉन्ग बिजनेसेस मॉडल होते हैं, तो वो आपको शुरू दिन से आपको इस हवाले से ट्रेनिंग देते हैं और इसमें मंथली ट्रेनिंग्स भी चलते हैं, आपकी स्टाफ की ट्रेनिंग भी चलती है और एनुअल जो है उसकी कॉन्फ्रेंसेस भी होती रहती हैं। तो वो बिज़नेस जो है उसकी टेक्नोलॉजी पे काम किया जा रहा होता है। दूसरा ये है कि इसमें आपने जो ऑपरेशनल असिस्टेंस है जो आपको मिलती है कि इस बिज़नेस को चलाने के हवाले से क्या क्या चीज़ें रिक्वायर हैं, किस किस किस्म की सर्विसेज रिक्वायर्ड हैं, वो आपको ऑन द स्पॉट मुहैया की जाती हैं, जिससे आपके सक्सेस रेट बहुत ज़्यादा हो जाता है। दूसरा ये है कि फ्रेंचाइज बिजनेस में आपको अलहदा से कोई एक्सपेंस नहीं करने पड़ते जिस तरह मार्केटिंग के हवाले से है, क्योंकि उनका एक नेशनल प्लान होता है मार्केटिंग का, जिसमें वो एडवर्टाइज़ करते हैं अपनी प्रोडक्ट को, अपनी कंपनी को। तो उसमें ऑल ओवर अमेरिका आप ये समझ लें कि हर एक बंदे को उस बिज़नेस के बारे में इंफॉर्मेशन आती है और जो भी नई पॉलिसीज़ आती हैं या उसमें नई कोई डील्स आती हैं तो वो भी ऑलमोस्ट हर एक को पता लग जाती हैं, क्योंकि उनका नेटवर्क मार्केटिंग स्ट्रेटजी बहुत स्ट्रांग होती है। उसके बाद आपका जो है सक्सेस रेट इस हवाले से कि फ्रेंचाइज को चलाने के लिए जो ट्रेंड स्टाफ है उनको भी जो है फ्रेंचाइजी कंपनियां जो हैं वो ट्रेन करती हैं, ताकि वो उनकी प्रोडक्ट, उनकी सर्विसेज को बहुत अच्छे तरीके से क्लाइंट तक पहुंचाएं। जबकि ये चीज़ आम जो बिज़नेस आप सेटअप करते हैं उसमें नहीं होती। दूसरा, इनका इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है वो कितनी रिक्वायर्ड है,
کیونکہ یہ ایک جب آپ کوئی بھی فرنچائزی بائی کرتے ہیں وہ آپ کو تمام انفارمیشن پرووائڈ کرتے ہیں کہ ہاں جی یہ آپ کی لیز کاسٹ ہے، یہ آپ کے منتھلی ایکسپینسز ہیں، یہ آپ کی سیلریز ہیں جو آپ نے اسٹاف کو دینی ہے، یہ پروڈکٹ کی کاسٹ ہے، اور یہ دوسرے مارکیٹنگ ایکسپینسز ہیں، یہ فیسز ہیں۔ جب آپ تمام ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے اپنے بزنس کو سٹارٹ اپ کرتے ہیں تو آپ کو شروع دن سے ایک فگر جو ہے آپ کو نظر آنی شروع ہو جاتی ہے کہ ہماری ایکسپیکٹڈ انکم یہ ہے۔ لیکن عام بزنسز کے اندر یہ چیزیں نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں آپ نے ہر چیز سکریچ سے کرنی ہے۔ انیشلی آپ نے بزنس کو بلڈ اپ کرنا ہے، اس میں جو پروڈکٹ آپ نے ڈالنی ہے اس کا ڈیسیژن لینا ہے، اور دوسرا یہ کہ اس میں سٹریس لیول بہت زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ موسٹلی فرنچائز بزنس اگر آپ دیکھیں گے تو وہ آپ کو یہ کہیں گے کہ آپ کا اگر ایکسپیرینس اس میں نہیں بھی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ ان کی ٹریننگ ماڈل اس طرح کے ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو بھرپور ٹریننگ دیتے ہیں، جس سے آپ کا سکسیس ریٹ بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس میں فردر کچھ چیزیں میں آپ کو یہ ذکر کروں گا۔ اس میں یہ ہے کہ ایک تو آپ کا کنٹرول جو ہوتا ہے آپ کی آرگنائزیشن پہ، آپ نے اس کی ایڈمنسٹریشن کے اوپر زور زیادہ دینا ہوتا ہے، بنسبت یہ کہ آپ اپنے آپ کو اس کی انوینٹری کے اندر یا اس کی مینجمنٹ کے اندر یا اس کی بے شمار جو چھوٹی چھوٹی چیزیں اکوپمنٹ بائنگ کے اندر، اس میں ان چیزوں پہ آپ توجہ دیتے ہیں، جبکہ فرنچائزی بزنس میں آپ کو یہ تمام چیزیں کمپنیز پرووائڈ کرتی ہیں۔ اس کے بعد دوسری چیز یہ ہے کہ فلیکسیبلٹی ہے ورک کی، کہ آپ کو جو بھی آرگنائزیشن ہے اس میں وہ آپ کو اس کی سروسز کس حوالے سے ہوں گی، کس ٹائم کے لیے ہوتی ہیں، یہ سروسز کتنے سے کتنے بجے تک دی جاتی ہیں، جبکہ عام ایک ریگولر بزنس میں یہ چیز نہیں ہوتی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ 24 گھنٹے بھی کچھ ادارے اپنی سروسز دے رہے ہیں جن کو مینیج کرنا بڑا مشکل ہو جاتا، کیونکہ یہ ایک ٹائم کنزیومنگ جاب بن جاتا ہے، اور جبکہ فرنچائز بزنس میں ایسا نہیں ہے۔ فرنچائز بزنس ہیں یہ ٹرولی جو ہیں ٹرن کی بزنسز ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ نے جیسے ہی بزنس لینا ہے، بزنس کی مارکیٹنگ ہوئی ہے، بزنس آلریڈی ورک کر رہا ہے، اور جیسے ہی آپ کی برانچ کھلنی ہے تو ٹریفک جو ہے نا آپ کی طرف شروع ہو جائے گی کلائنٹس کی، تو اس میں آپ کو زیادہ ورکنگ اس حوالے سے نہیں کرنی پڑے گی۔ ایک بہت جلد ترقی کرنے والا بزنس ہے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگوں نے جس میں انہوں نے جب ایک بزنس اسٹیبلش کیا ہے تو ان کی اس وقت 600 700 لوکیشنز ہیں اپنی۔ اسی طرح کے کچھ وینڈنگ مشینز کی بائر سے ملا ہوں تو ان کی تقریباً کچھ 1500 کے قریب مشینیں لگی ہوئی ہیں ہر جگہ پہ۔ دوسرا یہ ہے کہ اس میں جو ایڈورٹائزمنٹ کاسٹ ہے، جو آپ کی امپلائمنٹ ایکسپینسز ہیں، اکوپمنٹ سپلائز ہے، لیزنگ ہے، اور اس حوالے سے جو آپ کی ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں یہ آپ کو کمپنی ہی آلموسٹ کر دیتی ہے، اس میں ہیلپ کرتی ہے تاکہ آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ ناظرین، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، تو آپ مجھے اپنی جو ہے شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور کوئی بھی آپ کو اس حوالے سے مزید انفارمیشن چاہیے آپ مجھے اپنے نیچے دیے گئے نمبرز پہ اور ای میل کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، اور کال بھی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینک یو ویری مچ۔